अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाज़ी सीजन 2 एपिसोड 16। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। पिछले एपिसोड में आपने देखा किस तरह दुंदार यानी कि अर्तुगरुल भाई का छोटा भाई दुंदार मंगोल सिपाहियों को चकमा देकर घोड़े से भाग जाता है और वो खुले मैदान में पहुंच जाता है और उसका पैर फिसलने के बाद उसके मंगोल सिपाहियों से पकड़ लेते हैं। और इस एपिसोड में दुंदार खड़ा होता है और मंगोल सिपाहियों से मुकाबला करने लगता है और एक मंगोल सिपाही को वो जख्मी भी कर देता है। लेकिन इतने में और ज़्यादा मंगोल सिपाही आ जाते हैं और वो दुंदार को चारों तरफ से घेर लेते हैं और दुंदार अकेले पड़ जाता है। तभी अमीर सादिन कोपेक के सिपाही वहाँ आते हैं और वो उन पर मंगोल सिपाहियों पर हमला कर देते हैं और अमीर सादिन कोपेक के सिपाही दुंदार को उठाकर साइड में ले जाते हैं और वो खुद मंगोल सिपाहियों से मुकाबला करने लगते हैं और वो एक एक करके सभी मंगोल सिपाहियों को ख़त्म कर देते हैं। मंगोल सिपाही जो दुंदार को बेहोश कर चुके होते हैं, सादिन कोपेक के सिपाही पानी डालकर दुंदार को उठाते हैं। दूसरी जानिब सुंगर तकिन अपने सिपाहियों के साथ नुयान के ठिकाने की खोज में मसरूफ था। तभी वहाँ दुआंग और पामसी आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें नुयान का कोई ठिकाना और कोई निशान नहीं मिले। तभी पीछे से अमीर सादिन कोपेक के सिपाही सुंगर तकिन के पास पीछे से आते हैं और सुंगर तकिन से कहते हैं कि सुंगर तकिन साहब आपको अमीर सादिन कोपेक ने बुलाया है। सुंगर तकिन पूछता है क्या मामला है। सिपाही कहते हैं ये तो मालूम नहीं लेकिन कुछ अहम जरूरी बात है। फिर सुंगर तकिन अपने सिपाहियों से कहता है कि आप लोग वापस कबीले चले जाओ और बाकी सिपाहियों को तलाश करने दो। और सुंगर तकिन अमीर सादिन कोपेक के सिपाहियों की बात के अनुसार उनके पीछे चला जाता है। दूसरी जानिब दुंदार को अमीर सादिन कोपेक की कारवाना सराय में पहुंचा दिया जाता है और अमीर सादिन कोपेक दुंदार को पानी पिलाता है और फिर उसके पास बैठकर कहता है कि परेशान मत हो बेटा, तुम सल्जुक रियासत के महफूज हाथ यानी अमीर सादिन कोपेक के हाथों में हो। तुम कौन हो और तुम मंगोलों के साथ क्या कर रहे थे। दुंदार कहता है जनाब मैं काई कबीले के सरदार सुलेमान शाह का बेटा दुंदार हूँ। नुयान के सिपाही मुझे मारने वाले थे। कोपेक कहता है तो तुम सुलेमान शाह के बेटे हो। तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं और हमारे लिए उन्होंने जो भी किया है हम आज भी उनके शुक्रगुजार हैं और तुम्हारे भाइयों ने भी हमारी रियासत के लिए जो किया है वो बहुत बड़ा है। कोपेक कहता है मैं सुल्तान अलाउद्दीन का अमीर सादिन कोपेक हूँ और मैं कबीले में खबर भिजवा दूंगा कि तुम बिल्कुल ठीक हो, परेशान मत हो और तुम थोड़ा आराम कर लो। दुंदार कहता है शुक्रिया अमीर सादिन। वहीं दूसरी जानिब तुर्गुत और गनी जहाड़ों के पीछे छुपकर नुयान के ठिकाने का पता लगाते हैं और मंगोल सिपाहियों को देख लेते हैं। तभी वहाँ तुर्क कबीले के 2-3 सरदारान भी आ जाते हैं और हम मंगोल सिपाही 3 तुर्क सरदारों को अपने साथ ले जाते हैं। गनी पूछता है तुर्गुत से अब हमें क्या करना चाहिए। तुर्गुत कहता है ये नुयान की तरफ जा रहे हैं, इनके पीछे चलते हैं। इसके बाद गनी और तुर्गुत दोनों उनके पीछे करने लगते हैं। नुयान के सिपाही गार तक पहुंच जाते हैं और तुर्क सरदारान को लेकर गार के अंदर पहुंच जाते हैं। तुर्गुत और गनी जो नुयान के सिपाहियों को ताकुब करते हैं उन्हें नुयान के ठिकाने यानी कि नुयान की गार का पता चल जाता है। गार के अंदर नुयान शहर के पास जाकर कहता है सुल्तान सहीर कुछ तुर्क सरदारान आपकी बैत करने के लिए आए हैं और आपका हाथ चूमकर आपका बोसा लेना चाहते हैं। सहीर कहता है उनको अंदर मेरे पास भेजें और वो तीनों भी अंदर दाखिल हो जाते हैं और एक एक करके से ज़्यादा शहीर का हाथ चूमते हैं और उनकी बैत की कसम खाते हैं और कहते हैं जनाब हम आपको अपना नया सुल्तान मानते हैं। सहीर कहता है मैं सुल्तान सहीर आपकी इताअत को कबूल करता हूँ और मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। दूसरी जानिब सुंगर तकिन अमीर सादिन कोपेक की कारवाने सराय में पहुंचता है और दूसरी तरफ से अमीर सादिन कोपेक सुंगर तकिन के करीब आता है और कहता है मैं जानता हूं कि सल्जुक सल्तनत किस तरह तकसीम हो गई है और इसका मुझे बहुत ज़्यादा दुख है। सिपाहियों को हमेशा कंधे से कंधा मिलाकर चलना चाहिए ताकि रियासत हमेशा के लिए कायम रह सके। फिर अमीर सादिन कोपेक अपने एक सिपाही को इशारा करता है। सिपाही के साथ दुंदार बाहर निकल कर आता है और अमीर सादिन कोपेक सुंगर तकिन से कहता है यह तुम्हारा भाई दुंदार है सुंगर तकिन। और दुंदार भागकर सुंगर तकिन के गले लग जाता है और सुंगर तकिन भी बहुत जज्बाती होते हुए दुंदार को अपने गले लगाता है और दोनों अपने एक दूसरे भाई की खैरियत मालूम करते हैं। दूसरी जानिब नुयान तुर्क सरदारान और शहीर के साथ अपनी गार से बाहर निकल आता है। तुर्गुत शहीर को देखकर इस तरह चौंक जाता है और वो समझ जाता है कि यकीनन शहीर ने नुयान से कुछ समझौता कर लिया है और फिर तुर्गुत को वो याद आता है तुर्गुत ने शहीर की खातिर
अपने जिस्म को कुर्बानियां दी थी और सलेबी को कब्जे में अपनी जान देने पर आमादा था शहजादे सहीर के लिए। ये सब सोचकर तुर्गुत खुद से ही कहता है, ये तुमने क्या क्या सहीर, ये तुमने ठीक नहीं किया। और नोयान तुर्क सरदारों को अलविदा करने के बाद वापस अपने गार में चला जाता है। तुर्गुत कहता है भाई गनी से, भाई तुम जाकर अर्तगल भाई को पूरी इत्तला दे दो। इसके बाद गनी भी कबीले खबर देने के लिए चला जाता है। दूसरी जानिब अमीर साउद्दीन कोपेक सुंगर तकिन से कहता है, बाहर के दिन आ गए हैं और कई कबीलों ने मुझे हिजरत के लिए दरख्वास्त दे दी है। आप लोगों को भी किसी ऐसी जगह जाना चाहिए जो आपके लिए भी और आपके मवेशियों के लिए भी मुफीद हो। सुंगर तकिन पूछता है, अमीर साउद्दीन क्या आपने कोई हमारे लिए जगह सोची है? कोपेक कहता है, मेरे ख्याल में सुंगर तकिन साहब आप लोगों को अहलत जाना चाहिए। सुंगर तकिन कहता है, हमारे जिरगे के लोग भी यही चाहते हैं जनाब, लेकिन अगर कोई किसी और जगह जाना चाहे तो? साउद्दीन कोपेक गुस्से में सुंगर तकिन से कहता है, रियासत ने अभी शफकत का चेहरा दिखाया है, अभी दूसरा चेहरा दिखाना बाकी है और वो अपना दूसरा चेहरा भी दिखा सकती है। अगर किसी ने ऐसी हरकत की तो रियासत भी हरकत में आएगी और फिर उस पर कार्रवाई की जाएगी। किसी को भी रियासत को इतना मजबूर नहीं करना चाहिए कि वो कोई कदम उठाने पर मजबूर हो जाए। साउद्दीन कोपेक फिर कहता है सुंगर तकिन से कि अर्तगल मुझे गद्दार समझता है, फिर भी मैं उसे उसका भाई दे रहा हूँ क्योंकि रियासत का ज़र्फ बहुत आला है। हाइमा खाला और गुंदुद को भी मेरा सलाम कहना। और दोनों खड़े होकर बाहर आ जाते हैं और टहलते हुए बात करने लगते हैं। साउद्दीन कोपेक कहता है सुंगर तकिन से कि मैंने सुल्तान अलाउद्दीन को खत लिखा है और उसमें मैंने वो लिखा है जो अर्तगल ने गुमुस्तकिन के साथ किया है और मैं उनके जवाब का इंतजार कर रहा हूँ। जिसने गुमुस्तकिन को मेरी इजाजत के बगैर सजा दी है उसको इसका हिसाब देना होगा, चाहे वो सही हो या गलत हो। तभी दुंदार भी वहाँ तशरीफ ले आता है। सुंगर तकिन कहता है कोपेक से कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरे भाई की जान बचाई और मैं हमेशा आपका शुक्रगुजार रहूंगा। कोपेक कहता है बहुत शुक्रिया, हमारी रियासत हमेशा आपके साथ खड़ी है। इसके बाद दुंदार और सुंगर तकिन अमीर साउद्दीन कोपेक से इजाज़त लेकर वहाँ से चले जाते हैं और साउद्दीन उनको देखता हुआ मुस्कुराकर अंदर अपनी सराय में चला जाता है। दूसरी जानिब तुर्गुत लीवानी गार के बाहर जासूसी कर रहा होता है। उसने गनी को कबीले खबर देने के लिए भेज दिया था। तभी पीछे से मंगोल सिपाही आ जाते हैं और वो तुर्गुत को चारों तरफ से घेर लेते हैं। तुर्गुत अकेले पड़ जाता है लेकिन वो अपने कुल्हाड़े को कम उछालते हुए तभी मंगोल सिपाही का सामना करता है और मंगोल सिपाही तलवार दोनों से वार करता है। मजीद सिपाही का आ जाने से वो सिपाही तुर्गुत को घेर लेते हैं और अपने कब्जे में ले लेते हैं। दूसरी जानिब कोपेक को एक सिपाही एक खत देता है। कोपेक खत पढ़कर कहता है कि रियासत का कानून न मानने पर तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी अर्तगुल, तुम्हें पता चलेगा कि यहाँ रियासत कौन है। दूसरी जानिब अर्तगल भाई अपने खेमे में हलमत सुल्तान के यहाँ बच्चा पैदा होने का इंतजार कर रहा था। थोड़ी देर में ही बच्चा पैदा हो जाता है और अर्तगल भाई अपने कानों में बच्चे के रोने की आवाज़ सुनते हैं और मुस्कुराने लगते हैं। गोपची बाहर आकर अर्तगल भाई को मुबारकबाद देती है। फिर तू तकिन और अर्तुग भाई दोनों गले लगकर अर्तुगल भाई को मुबारकबाद देते हैं। थोड़ी देर के बाद अर्तगल भाई दाइमा खाले से इजाज़त लेकर हलीमा सुल्तान के पास अंदर दाखिल हो जाते हैं। हलीमा सुल्तान के पास अर्तगल भाई बैठ जाते हैं। हलीमा सुल्तान कहती है कि मुबारक हो अर्तगल, हमारे यहाँ एक सेहतमंद खूबसूरत बच्चा पैदा हुआ है। अर्तगल भाई कहते हैं अल्लाह का शुक्र है, उसने तुम दोनों को मुझे अता किया। फिर सुल्तान खातून बच्चे को गोद में उठाकर अर्तगल भाई को देती है और अर्तगल भाई बच्चे को अपनी बाहों में उठा लेते हैं। अर्तगल भाई बच्चे को गोद में उठाकर अल्लाह से दुआ करते हैं कि या अल्लाह मेरे बेटे को हक रास्ता और पाक जंगे नसीब अता फरमा। तभी अर्तगल भाई को अपने वालिद साहब सुलेमान शाह की बातें याद आती हैं। इसमें उन्होंने कहा था कि तुम्हारे बेटे पैदा हों तो उनके नाम हमारे शहीद सिपाहियों के नाम पर रखना, जिसमें गुंदूज और उस्मान शामिल हैं। तभी अर्तगल भाई अपने बच्चे को अपने होठों के करीब लाकर कान में कहते हैं कि मैं तुम्हारा नाम गुंदूज रखता हूँ, मैं तुम्हारा नाम गुंदूज रखता हूँ, मैं तुम्हारा नाम गुंदूज रखता हूँ। और फिर अर्तगल भाई अपने बच्चे के कान में मुबारक अजान देते हैं। वहीं दूसरी जानिब सुंगर तकीन दुंदार के साथ कबीले वापस आते हैं। घोड़े से उतरने पर दुंदार कहता है सुंगर तकीन से कि भाई मैं घर वापस आने पर भी खुश नहीं हो सकता, हम हलीमा सुल्तान को क्या कहेंगे भाई। अर्तगल भाई अपने बच्चे लेकर मरकजी खेमे में आ जाते हैं जहाँ अर्तुग भाई और तुतुगिन साहब भी इंतजार कर रहे होते हैं और कहते हैं मैंने अपने बेटे का नाम गुंदूज रखा है। तुतुगिन कहता है इंशाल्लाह ये आपका जैसा बहादुर सिपाही बनेगा। तभी वहाँ दुंदार और सुंगर तकिन भी खेमे में दाखिल हो जाते हैं। अर्तगल भाई दुंदार को देखकर खुश हो जाते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और दुंदार अर्तगल भाई के गले लग जाता है। और फिर
अर्तुगरुल भाई दुंदर से पूछते हैं कि तुम नुयान के चुंगल से भागने में कैसे कामयाब हुए। दुंदर कहता है कि भाई जो अमीर सालिन कोपेक ने बचाया है। ये सुनकर अर्तुगरुल भाई थोड़े चौंक जाते हैं और ये सुनकर सारा माजरा समझ जाते हैं कि इसमें अमीर सालिन कोपेक ने कौन सी चाल चली है। दूसरी जानिब मंगोल सिपाही तुर्गुत को कैद करके और बांधकर नुयान की गार में ले जाते हैं। गुंचागुल तुर्गुत को देखकर कहती है, आह तुर्गुत। तुर्गुत कहता है, ओह गुंचागुल, तो तुम दोनों सांपों ने अब एक साथ जोड़ी बना ली है। नुयान और गुंचागुल दोनों गुस्से में खड़े हो जाते हैं और नुयान तुर्गुत के करीब जाता है और फिर तुर्गुत के पेट में एक जोरदार घूंसा मारता है। तुम झूठ बोल रहे हो कहकर नुयान अपनी तलवार निकालता है और तुर्गुत के गला काटने के लिए ऊपर उठाता है। वहीं बादशाह अपना तबला बजाना शुरू कर देता है। गुंचागुल परेशान हो जाती है। तभी वहाँ शहजादा सहीर आ जाता है और वो कहता है नुयान से, रुको, सुल्तान के तौर पर मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि अपनी तलवार गिरा दो। नुयान कहता है, क्या कह रहे हो बच्चे? सहीर कहता है, ये मत भूलो तुम मेरे हुक्म के ताबे हो नुयान। के बाद गुंचागुल मुस्कुराते हुए नुयान की तरफ देखती है और कहती है कि नुयान सुल्तान सही कह रहे हैं। फिर वो नुयान को तलवार नीचे करने के लिए कहती है। फिर शहीर नुयान से कहता है कि अगर तुम्हारे 50 सिपाही भी हो तो वो अकेले तुर्गुत का सामना नहीं कर सकते। इस सिपाही को मैं अपनी खिदमत के लिए रखना चाहता हूँ, जैसे तुम जैसे मजबूत सिपाही मेरी खिदमत के लिए हैं। तभी नुयान अपनी तलवार हटा लेता है और पीछे कर लेता है। सहीर कहता है, मैं तुर्गुत को अपनी फौज में शामिल करूंगा और अगर ये ना माना तो इसे सजा दूंगा। तुर्गुत कहता है, तो एक काम तुम अभी कर लो, मैं तुम्हारी फौज में शामिल नहीं होऊंगा। तुम इन लोगों के साथ मिलकर सलीम सुल्तान और अर्तुगरुल भाई के लिए शर्म की बात बन रहे हो। सहीर सिपाहियों से कहता है, जाओ तुर्गुत को ले जाकर बाहर बांध दो, इसका गुस्सा ठंडा होने दो, मैं खुद इससे बात करूंगा। फिर सिपाही तुर्गुत को उठाकर बाहर ले जाते हैं। तभी गुंचागुल सहीर से पूछती है कि सुल्तान आपने कबीले के लिए खत लिखा है? सहीर अब खत निकालकर गुंचागुल के हाथ में थमाकर एक तरफ चला जाता है। गुंचागुल खत पढ़ती है और मुस्कुराने लगती है और मुस्कुराते हुए नुयान से कहती है कि ये खत बिल्कुल हमारी मर्जी के मुताबिक लिखा हुआ है और जो हम चाहते थे इसमें बिल्कुल वही लिखा हुआ है। अब देखते हैं वो लोग खत पढ़ने के बाद में क्या करते हैं। तभी नुयान कहता है, गुंचागुल तुम ये खत कबीले की तरफ भिजवाओ। दूसरी जानिब दुंदार हारून सुल्तान को बता रहा था कि सहीर जिंदा है, नुयान को उसे मारने का कोई इरादा नहीं है। जब आखिरी दफा मैं वहाँ मौजूद था वो उसके लिए एक दावत का इंतजाम कर रहे थे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं वो यकीनन सहीर को इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन सहीर ऐसा हरगिज नहीं करेगा। सुमर तकिन कहता है कि हाका खान ने नुयान को अपनी फौज से निकाल दिया था, वो कैसे इतने बड़े खेल का हिस्सा बन सकता है? हमें पता लगाना होगा आखिर उसके पीछे है कौन। तभी अर्तुगरुल भाई कहते हैं, भाई अभी भी आपको दिखाई नहीं दे रहा उसके पीछे कौन है? तभी तुतगिन साहब कहते हैं, अमीर साजिन कोपेक है। तभी दुंदार कहता है, भाई आप क्या कह रहे हैं? मैंने बताया आपको कि उसने मेरी जान बचाई है। तुतगिन कहता है, मुझे अमीर साजिन कोपेक के एक लफ्ज पर भी भरोसा नहीं है। और अर्तुगरुल भाई इन बातों को सोचकर इन बातों के बारे में गहरी सोच में पड़ जाते हैं। तो नाज़रीन हमारा ये एपिसोड यही खत्म होता है। वीडियो पसंद आने के साथ अपनी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मज़ीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम। साजिश और गद्दारी के मुजरिमों का खून काहिरा की रेत ने भी अपने अंदर जज्ब नहीं किया था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का भाई तकीउद्दीन उसके बुलावे पर 200 मुंतखब सवारों के साथ काहिरा पहुंच गया। साजिश के मुजरिमों की गर्दन काटी जा चुकी थी और यूँ नज़र आता था जैसे काहिरा की रेत इन मरे हुए मुसलमानों का खून अपने अंदर जज्ब करने से गुरेज कर रही है, जो सलेबियों के साथ मिलकर सल्तनत इस्लामिया के परचम को झुकाने की कोशिश में मसरूफ़ थे। सुल्तान अय्यूबी ने इन सब की लाशें देखी। उनके कटे हुए सर उनके बेजान जिस्मों के सीनों पर रख दिए गए। सिर्फ एक लाश थी जो सबसे बड़े गद्दार की थी और जिस पर सुल्तान अय्यूबी को कुल्ली तौर पर एतमाद था। उस लाश का सर उसके साथ ही था। एक तीर उसकी सहरग में दाखिल होकर दूसरी तरफ से निकला हुआ था। यह काहिरा का नायब नाजिम मसलिहुद्दीन था। फ़ौज के सामने जब उसका जुर्म सुनाया जा रहा था तो एक जोशीले और मुहिब इस्लाम सिपाही ने कमान में तीर डालकर मसलिहुद्दीन की सहरग से पार कर दिया था। सुल्तान अय्यूबी ने सिपाही की इस गैरकानूनी हरकत को, जो फ़ौजी डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ थी, सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज करके माफ़ कर दिया कि कोई भी साहिब ईमान इस्लाम के ख़िलाफ़ गद्दारी बर्दाश्त नहीं कर सकता। सुल्तान अय्यूबी ने ही अपनी फ़ौज में ईमान की यह क़ुव्वत पैदा की थी। इन लाशों को देखकर सुल्तान अय्यूबी के चेहरे पर ऐसी खुशी की हल्की सी झलक भी नहीं दिखाई दी कि उसकी सफ़ों
اور نظام حکومت میں اس نے اتنے زیادہ غدار اور سازشی پکڑے تھے اور انہیں اس نے سزائے موت دے دی تھی۔ اس کے چہرے پر اداسی اور آنکھیں گہری سرخ تھی، جیسے وہ آنسو روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ غصہ تو تھا ہی، جس کا اظہار اس نے ان الفاظ میں کیا تھا: میں ان میں سے کسی کا بھی جنازہ نہیں پڑھایا جائے گا۔ ان کی لاشیں ان کے رشتہ داروں کو نہیں دی جائیں گی تاکہ انہیں کفن نہ پہنائے جائے۔ رات کے اندھیرے میں ایک ہی گہرے کھڈے میں پھینک کر مٹی ڈال دو اور زمین برابر کر دو۔ اس دنیا میں ان کا کوئی بھی نام و نشان باقی نہ رہے۔ امیر محترم سلطان ایوبی کے ایک رفیق اور معتمد خاص قاضی بہاؤالدین سداد نے سلطان ایوبی سے کہا: کوتوال اور شاہدوں کے بیان اور قاضی کا فیصلہ تحریر میں لا کر دستاویز میں محفوظ کر لینا ضروری ہے، تاکہ یہ اعتراض نہ رہے کہ یہ فیصلہ صرف ایک فرد کا تھا۔ آپ کا فیصلہ برحق ہے، انصاف کر دیا گیا ہے، مگر قانون کا تقاضا کچھ اور ہے۔ کیا قرآن نے یہ حکم دیا ہے کہ دین الہی کی جڑیں کفار کے ساتھ مل کر کاٹنے والوں کو یہ حق دیا جائے کہ وہ قانون کے سامنے کھڑا ہو کر دینداروں اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمت کے پاسبانوں کو جھوٹا ثابت کرے؟ سلطان ایوبی نے ایسے تحمل سے کہا جس میں ایک دیندار مسلمان کا اتاب جھلک رہا تھا۔ اس نے ان تمام حاکموں کو جو وہاں موجود تھے مخاطب ہو کر کہا: اگر میں نے بے انصافی کی ہے تو مجھے اتنے زیادہ مسلمان اور اتنے زیادہ انسانوں کے قتل کے جرم میں سزائے موت دے دو اور میری لاش شہر سے دور پھینک دو، جہاں صحرائی لومڑیاں اور گدھ میری ہڈی بھی اس زمین پر رہنے نہ دے۔ لیکن میرے رفیقوں، مجھے سزا دینے سے پہلے قرآن پاک الف لام میم سے والناس تک پڑھ لینا۔ اگر قرآن مجھے سزا دیتا ہے تو میری گردن حاضر ہے۔ بے انصافی نہیں ہوئی ہے سالار اعظم، کسی اور نے کہا۔ قاضی بہاؤالدین سداد کا مقصد یہ ہے کہ قانون کی بے حرمتی نہ ہو۔ میں سمجھ گیا ہوں، سلطان ایوبی نے کہا۔ ان کا مقصد آئینے کی طرح صاف ہے۔ میں آپ سب کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حاکم وقت ذاتی طور پر جانتا ہے جسے غداری کے جرم میں اس کے سامنے لایا گیا ہے وہ غداری کا مجرم ہے، تو حاکم وقت پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ ان شہادتوں اور قانون کے دیگر جھمیلوں میں پڑے بغیر غدار کو وہی سزا دے دے جس کا وہ حقدار ہے۔ اگر وہ سزا دینے سے گریز کرتا ہے، ڈرتا ہے یا ہچکچاتا ہے تو وہ حاکم وقت خود بھی غدار ہے، یا کم از کم نااہل اور بے ایمان ضرور ہے۔ وہ ڈرتا ہے کہ قاضی کے سامنے جا کر مجرم اسے بھی مجرم کہہ دیں گے۔ میرا سینہ صاف ہے، مجھے غداروں کی صف میں کھڑا کر دو، خدا کا ہاتھ مجھے ان سے الگ کر دے گا۔ اگر تمہارے سینے رب کعبہ کے نور سے منور ہے تو مجرموں کا سامنا کرنے سے مت ڈرو۔ ہم میرے دوست بہاؤالدین سداد نے جو مشورہ دیا ہے اس پر عمل کرو۔ کاغذات تیار کر کے محترم قاضی سے فیصلہ تحریر کروا لو۔ ظاہر ہے کہ یہ فیصلہ ان کا نہیں ہوگا۔ تحریر کر دیا جائے کہ امیر مصر جو افواج مصر کا سالار اعلیٰ بھی ہے، اس نے اپنے خصوصی اختیارات استعمال کرتے ہوئے ان مجرموں کو سزائے موت دی ہے جن کا جرم بلا شک و شبہ ثابت ہو گیا تھا۔ سلطان ایوبی نے اپنے بھائی تقی الدین کی طرف دیکھا۔ وہ بڑے لمبے سفر سے آیا تھا، تھکا ہوا تھا۔ سلطان ایوبی نے اسے کہا: میں تمہارے چہرے پر فکر اور تھکن دیکھ رہا ہوں، لیکن تم آرام نہیں کر سکو گے۔ تمہارا سفر ختم نہیں ہوا ہے بلکہ اب شروع ہوا ہے۔ مجھے سوبک جلدی جانا ہے، تمہارے ساتھ کچھ ضروری باتیں کر کے جاؤں گا۔ جانے سے پہلے ایک حکم اور صادر فرما جائیے۔ ناظم شہر نے کہا: جنہیں سزائے موت دی گئی ہے ان کی بیواؤں اور بچوں کا کیا بنے گا؟ ان کے لیے بھی میرے اسی حکم پر عمل کرو جو میں ان سے پہلے غداروں کے اہل و عیال کے متعلق دے چکا ہوں۔ سلطان ایوبی نے جواب دیا: بیواؤں کے متعلق یہ چھان بین کر لو کہ اپنے خاوندوں کی طرح ان کا کسی دشمن کے ساتھ تعلق نہ ہو۔ ہمارے ہاں زن پرستی نے بھی غدار پیدا کیے ہے۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ صلیبیوں نے ہمارے بھائیوں کو خوبصورت لڑکیاں دے کر ان کے عوض ان کا ایمان خریدا ہے۔ ان میں سے جو بیوائیں نیک اور مومن ہیں ان کی شادیاں ان کی منشا کے مطابق کرو۔ کسی پر اپنا فیصلہ ٹھوسنے کی کوشش نہ کرنا۔ خیال رکھنا کہ کوئی عورت بے سہارا نہ رہے اور باعزت روٹی سے محروم نہ رہے اور اس میں محتاجی کا احساس پیدا نہ ہو۔ یہ بھی خیال رکھنا کہ ان کے کانوں میں یہ کوئی پھونک نہ دے کہ ان کے خاوندوں کو بے گناہ سزائے موت دی گئی ہے۔ انہیں ذہن نشین کرا دو کہ تم خوش قسمت ہو کہ ایسے گنہگار خاوندوں سے تمہیں نجات مل گئی ہے، اور ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت خصوصی انتظامات کے تحت کرو۔
तमाम अखराजात बैतुल माल से लो। गद्दारों के बच्चे गद्दार नहीं हुआ करते, बशर्ते उनकी तालीम और तरबियत सही हो। ये सब मुसलमानों के बच्चे हैं, उनकी तालीम और तरबियत ऐसी हो कि उनमें महरूमी का एहसास पैदा ना हो। कहीं ऐसा ना हो कि बाप के गुनाह का कफ़ारा बच्चों को अदा करना पड़े। सुल्तान अय्यूबी की वापसी की जल्दी थी। उसे फ़िक्र ये था कि उसकी गैर हाज़िरी में सेलेबी कोई जंगी कार्रवाई न कर दे। मोहतरम सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की भेजी हुई कमक तो वहाँ किराक और सोबुक के इलाके में पहुँच चुकी थी। काहिरा की फ़ौज भी उधर जा रही थी, लेकिन इन दोनों फ़ौजों को इस इलाके से रोशनास कराना था। उसने अपने दफ्तर में जाकर अपने भाई तकीउद्दीन अली बिन सुफियान, उसके नायब हसन बिन अब्दुल्ला, कोतवाल, गियास बिलबेस और चंद एक नायबिन और हुकाम को बुला लिया। वो ज़्यादातर हिदायत तकीउद्दीन को देना चाहता था। उसने इजलास में ऐलान किया कि उसकी गैर हाज़िरी में उसका भाई तकीउद्दीन कायम मकाम अमीर मिस्र और यहाँ की अफवाज का सालार आला होगा और उसे उतने ही इख्तियारात हासिल होंगे जो सुल्तान अय्यूबी के अपने थे। तकीउद्दीन सुल्तान अय्यूबी ने अपने भाई से कहा, आज से दिल से निकाल दो कि तुम मेरे भाई हो। नाअहली, बदयानती, कोताही, गद्दारी या साजिश और बेइंसाफ़ी का इर्तिकाब करोगे तो उसी सज़ा के मुस्तहिक समझे जाओगे जो शरीयत के कानून में दर्ज है। मैं अपनी ज़िम्मेदारियों को अच्छी तरह समझता हूँ अमीर मिस्र, तकीउद्दीन ने कहा। इन खतरों से भी आगाह हूँ जो मिस्र को दरपेश है। सिर्फ मिस्र को नहीं, सुल्तान अय्यूबी ने कहा, ये ख़तरात सल्तनत इस्लामिया को दरपेश है और इस्लाम के फ़रोग़ और सल्तनत की तोसी के लिए बहुत बड़ी रुकावट है। हमेशा याद रखो कि कोई भी खित्ता जो सल्तनत इस्लामिया कहलाता है वो किसी एक फ़र्द या ग्रोह की जागीर नहीं, वो खुदाए अज़्ज़ व जल की सरज़मीन है। तुम सब इसके पासबान और अमीन हो। उसकी मिट्टी का ज़र्रा ज़र्रा तुम्हारे पास अमानत है। उसकी मिट्टी भी जब अपने काम में लाना चाहो तो सोच लो कि तुम किसी दूसरे इंसान का हक़ तो नहीं मार रहे हो, खुदा की अमानत में ख़यानत तो नहीं कर रहे हो। मेरी बातें गौर से सुन लो तकीउद्दीन। इस्लाम की सबसे बड़ी बदनसीबी ये है कि उसके पैरोकारों में गद्दारों, साजिश पसंदों की तादाद बहुत ज़्यादा है। किसी कौम ने इतने गद्दार पैदा नहीं किए जितने मुसलमानों ने पैदा कर लिए हैं। यहाँ तक कि हमारी तारीख जिहाद और अल्लाह के नाम पर जंग व जदल की काबिल फ़ख्र तारीख है, गद्दारों की भी तारीख बन गई है और अपनी कौम के ख़िलाफ़ साजिशगिरी हमारी रवायत बन गई है। अली बिन सुफियान से पूछो तकी, हमारे वो जासूस जो सलेबियों के इलाकों में सरगर्म रहते हैं बताते हैं कि सलेबी हुक्मरान, मजहबी पेशवा और दानिश्वर इस्लाम की इस कमज़ोरी से वाकिफ़ है कि मुसलमान जन, ज़र और इक़्तिदार की लालच में अपने मज़हब, अपने मुल्क और अपनी कौम का तख्ता लौट देने से भी पीछे नहीं हटते। सुल्तान अय्यूबी ने इजलास को सुरका पर नज़र डाली और कहा, हमारे जासूसों ने हमें यह भी बताया है कि सलेबियों ने अपने जासूसों को ज़हन नसीन कराया है कि मुसलमानों की तारीख में जितनी फतूहात है इतनी ही गद्दारी है। मुसलमानों ने अपनी फतूहात हासिल नहीं किए हैं, इतनी फतूहात मुसलमानों ने हासिल नहीं की जितने गद्दार पैदा कर लिए हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात के फ़ौरन बाद मुसलमान खिलाफत पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए उठ खड़े हुए। उन्होंने इक़्तिदार की खातिर एक दूसरे को कत्ल किया। एक खलीफा या अमीर मुकर्रर हुआ तो खिलाफत और अमारत के दूसरे उम्मीदवारों को उसने खिलाफ यहाँ तक के साजिशें की कि इस्लाम के दुश्मनों तक से दरपर्दा ताल्लुकात और मदद ली। जिसके हाथ में खिलाफत और अमारत आ गई उसने हर उस कायद को कत्ल कराया जिससे वो इक़्तिदार को ख़तरा महसूस करता था। कौमी वक़ार ख़त्म होता गया और ज़ाती इक़्तिदार रह गया। फिर तहफ़्फ़ुज़ इसी का होता रहा। सल्तनत की तोसी ख़त्म हुई, फिर सल्तनत का दिफा ख़त्म हुआ और फिर सल्तनत सुकड़ने लगी। सलेबी हमारी इस तारीख़ की कमज़ोरी से आगाह है कि हम लोग ज़ाती इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेहकाम के लिए सल्तनत का बहुत बड़ा हिस्सा भी कुर्बान करने को तैयार हो जाते हैं। यही हमारी तारीख़ बनती जा रही है। तकीउद्दीन और मेरे रफ़ीक़ों, मैं जब माजी पर निगाह डालता हूँ और जब मैं अपने मौजूदा दौर में गद्दारों की भरमार और साजिशों के जाल को देखता हूँ तो ये ख़तरा महसूस करता हूँ कि एक वक्त आएगा मुसलमान तारीख़ की तहरीरों के साथ भी गद्दारी करेंगे। वो कौम की आंखों में आंख डालकर धूल झोंक कर लिखेंगे कि वो बहादुर है और उन्होंने दुश्मन को नाको चने चबवा दिए हैं, मगर वो दरपर्दा दुश्मन को अपना दोस्त बनाए रखेंगे, अपनी शिकस्तों पर पर्दा डाले रखेंगे। सल्तनत इस्लामिया सुकड़ती चली जाएंगी और हमारे खुद साख्ता खलीफे इसका इल्ज़ाम किसी और पर थोपेंगे। मुसलमानों की एक नस्ल ऐसी आएंगी जिसके पास सिर्फ नारा रह जाएगा, इस्लाम जिंदाबाद। वो नस्ल अपनी तारीख से आगाह नहीं होंगी।
اس نسل کو یہ بتانے والا کوئی نہ ہوگا کہ اسلام کے پاسبان اور علمبردار وہ تھے جو وطن سے دور ریگزاروں میں، صحراؤں میں، پہاڑوں اور وادیوں میں، اجنبی ملکوں میں جا کر لڑے۔ وہ ان ملکوں میں لڑے جہاں کے پتھر بھی ان کے دشمن کے تھے۔ وہ بھوکے پیاسے لڑے، ہتھیاروں اور گھوڑوں کے بغیر بھی لڑے۔ وہ زخمی ہوئے تو کسی نے بھی ان کے زخموں پر مرہم نہ رکھا۔ وہ شہید ہوئے تو ان کے رفیقوں کو ان کے لیے قبریں کھودنے کی بھی مہلت نہ ملی۔ وہ خون بہاتے گئے، اپنا بھی دشمن کا بھی، اور پیچھے ایوان خلافت میں شراب بہتی رہی، برہنہ لڑکیاں ناچتی رہیں۔ صدیوں یہودی اور صلیبی سونے سے اور اپنی بیٹیوں کے حسن سے ہمارے خلیفوں اور ہمارے امیروں کو اندھا کرتے رہ گئے۔ جب خلیفوں نے دیکھا کہ قوم تیغزنی کی پجاری ہے جنہوں نے یورپ اور ہندوستان میں اسلام کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں، تو خلیفوں نے مجاہدین اسلام پر لوٹ مار اور زنا کاری جیسے الزام تھوپنے شروع کر دیے، انہیں کمک اور رسد سے محروم کر دیا۔ مجھے قاسم کا وہ کمسن اور کھوبرو بیٹا یاد آتا ہے جس نے اس حال میں ہندوستان کے ایک طاقتور حکمران کو شکست دی اور ہندوستان کے اتنے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا تھا کہ اس نے کمک نہیں مانگی، رسد نہیں مانگی، مفتوحہ علاقوں کا ایسا انتظام کیا کہ ہندو اس کے غلام ہو گئے اور اس کی سبقت سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ مجھے جب یہ لڑکا یاد آتا ہے تو دل میں درد اٹھتا ہے۔ اس وقت کے خلیفہ نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، اس پر زنا کا الزام عائد کیا اور مجرم کی حیثیت سے واپس بلایا۔ سلطان ایوبی کو ہچکی سی آئی اور وہ خاموش ہو گیا۔ بہاؤ الدین سداد اپنی یادداشتوں میں لکھتا ہے کہ میرا عزیز دوست صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کے سینکڑوں شہیدوں کی لاشیں دیکھتا تو اس کی آنکھوں میں چمک اور چہرے میں رونق آ جایا کرتی تھی، مگر صرف ایک غدار کو سزائے موت دے کر جب اس کی لاش کو دیکھتا تو اس کا چہرہ بجھ جاتا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے۔ محمد بن قاسم کا ذکر کرتے کرتے اسے ہچکی آئی اور وہ خاموش ہو گیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ آنسو روک رہا ہے۔ کہنے لگا دشمن اس کا کچھ نہ بگاڑ سکا، اپنوں نے اسے شہید کر دیا۔ دشمن نے اسے فاتح تسلیم کیا، اپنوں نے اسے زانی کہا۔ صلاح الدین ایوبی نے زیاد کے بیٹے طارق کا بھی ذکر کیا، اور اس روز وہ اتنا جذباتی ہو گیا تھا کہ اس کی زبان رکتی ہی نہیں تھی، حالانکہ وہ کم گو تھا، حقیقت پسند تھا۔ ہم سب پر خاموشی طاری تھی اور ہم سب جسم کے اندر عجیب سا اثر محسوس کر رہے تھے۔ صلاح الدین ایوبی بلا شک و شبہ عظیم قائد تھا۔ وہ ماضی کو نہیں بھولتا تھا، حال کے خطروں اور تقاضوں سے نبرد آزما رہتا، اور اس کی نظریں صدیوں بعد آنے والے مستقبل پر لگی رہتی۔ صلیبیوں کی نظریں ہمارے مستقبل پر لگی ہوئی ہے، سلطان ایوبی نے کہا۔ صلیبی حکمران اور فوجی حکام کہتے ہیں کہ وہ اسلام کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے۔ وہ ہماری سلطنت پر قابض نہیں ہونا چاہتے، وہ ہمارے دلوں کو نظریات کی تلوار سے کاٹنا چاہتے ہیں۔ میرے جاسوسوں نے مجھے بتایا ہے کہ صلیبیوں کا سب سے زیادہ اسلام دشمن بادشاہ فلپ آف اگسٹس ہے۔ کہتا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو ایک مقصد دے دیا ہے اور ایک روایت پیدا کر دی ہے۔ اب صلیبیوں کی آنے والی نسلیں اس مقصد کی تکمیل کے لیے سرگرم رہیں گی۔ ضروری نہیں کہ وہ تلوار کے زور سے اپنا مقصد حاصل کریں، ان کے پاس کچھ حربے اور بھی ہے۔ تقی الدین، جس طرح ان کی نظر مستقبل پر ہے، اسی طرح ہمیں بھی مستقبل پر نظر رکھنی چاہیے۔ جس طرح انہوں نے ہم میں غدار پیدا کرنے کی روایت قائم کر دی ہے، اسی طرح ہمیں اپنے ایسے ذرائع اختیار کرنے چاہیے کہ غداری کی جراثیم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ غداروں کو قتل کرتے چلے جانا کوئی علاج نہیں، غداری کا رجحان ختم کرنا ہے، اقتدار کی ہوس ختم کر کے حب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیدا کرنا ہے، اور یہ اسی صورت میں پیدا ہو سکتا ہے کہ قوم کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دشمن کا تصور موجود ہو۔ مسلمانوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ صلیبیوں کی تہذیب میں ایسی بے حیائی ہے جو پرکشش ہے۔ قومیں ان کی تہذیب میں جو جذب ہوتی چلی جا رہی ہیں، ان کے ہاں شراب بھی جائز ہے، عورتوں کا غیر مردوں کے ساتھ ناچنا کودنا اور تنہا رہنا بھی جائز ہے۔ ہمارے اور ان کے درمیان یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ ہم عصمتوں کے پاسبان ہیں اور وہ عصمتوں کے بیوپاری ہیں۔ یہی وہ فرق ہے جو ہمارے مسلمان بھائی مٹا دیتے ہیں۔ تقی الدین، تمہارا ایک محاذ زمین کے اوپر ہے اور دوسرا محاذ زمین کے نیچے، ایک محاذ دشمن کے خلاف اور دوسرا محاذ اپنوں کے خلاف۔ اگر اپنوں میں غدار پیدا نہ ہوتے تو ہم اس وقت یہاں نہیں بلکہ یورپ کے قلب میں بیٹھے ہوتے، اور صلیبی ہمارے خلاف اپنی ہی حسین بیٹیوں کو
بیٹیوں کی بجائے کوئی بہتر ہتھیار استعمال کرتے اور اچھی قسم کی جنگی چالیں چلتے۔ ایمان کی حرارت تیز ہو تو اس وقت سلیب ایندھن کی طرح جل چکی ہوتی۔ مجھے آپ کی بہت سی دشواریوں کو علم یہاں پر آ کر ہوا ہے، تقی الدین نے کہا۔ محترم سلطان نور الدین زنگی بھی پوری طرح آگاہ نہیں ہے کہ مصر میں آپ غداروں کی ایک فوج کے گھیرے میں آئے ہوئے ہیں۔ آپ ان سے کمک مانگ لیتے، انہیں مدد کے لیے کہتے۔ تقی الدین سلطان ایوبی نے جواب دیا، مدد صرف اللہ سے مانگی جاتی ہے، مدد اپنوں سے مانگی جائے یا غیروں سے اپنا ایمان کمزور کر دیتی ہے۔ سلیبیوں کی فوج ذرہ بختر میں ہے، ہمارے سپاہی معمولی کپڑوں میں ملبوس ہے، پھر بھی انہوں نے سلیبیوں کو شکست دی ہے۔ ایمان لوہے کی طرح مضبوط ہو تو ذرہ بختر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ذرہ بختر اور خندق تحفظ کا احساس پیدا کرتی ہے اور سپاہی کو اپنے اندر قید کر لیتی ہے۔ یاد رکھو، میدان میں خندق سے باہر رہو، گھوم پھر کر لڑو، دشمن کے پیچھے نہ جاؤ، اسے اپنے پیچھے لاؤ، مرکز کو قائم رکھو، پہلوؤں کو پھیلا کر دشمن کو اپنے دونوں بازوؤں میں جکڑ لو، محفوظہ وہاں رکھو جہاں سے وہ دشمن کے عقب میں چلا جائے۔ چھاپا مارو کے بغیر کبھی جنگ نہ لڑنا، چھاپا مارو سے دشمن کی رسد تباہ کروا دو، وہ رسد جو پیچھے سے آئے وہ بھی دشمن اپنے ساتھ رکھے۔ چھاپا مارو کو دشمن کے جانوروں کو مارنے اور پریشان کرنے کے لیے استعمال کرو۔ آمنے سامنے کی ٹکر سے بچو، جنگ کو تول دو، دشمن کو پریشان کیے رکھو۔ میں جو فوج یہاں چھوڑ کر چلا ہوں یہ محاذ سے آئی ہے، اس نے سوبک کا قلعہ فتح کیا ہے، اس نے دشمن کی آنکھ سے آنکھ ملائی ہے، اپنے سپاہیوں کو شہید کرا کے آئی ہے۔ اس فوج میں جان پر کھیلے جانے والے چھاپا مار دستے بھی ہیں، اسے صرف اشارے کی ضرورت ہے۔ میں نے اس فوج میں ایمان کی حرارت پیدا کر رکھی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے آپ کو بادشاہ سمجھ کر اس فوج کا ایمان سرد کر دو۔ ہم پر جو حملہ ہو رہا ہے وہ ہمارے ایمان پر ہو رہا ہے۔ سلیبی تمدن کے اخراجات بڑی تیزی سے مصر میں آ رہے ہیں۔ سلطان ایوبی نے اپنے بھائی تقی الدین کو پوری تفصیل سے بتایا کہ سوڈان میں مصر پر حملے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ سوڈانیوں میں اکثریت وہاں کے حبشیوں کی ہے جو مسلمان ہیں نہ عیسائی۔ ان میں مسلمان بھی ہے جن میں مصر کی اس فوج کے بھگوڑے بھی ہے جسے بغاوت کے جرم میں توڑ دیا گیا تھا۔ سلطان ایوبی نے کہا، لیکن گھر بیٹھے دشمن کا انتظار نہ کرتے رہنا، جاسوس تمہیں خبریں دیتے رہیں گے۔ حسن بن عبداللہ تمہارے ساتھ ہیں، جہاں محسوس کرو کہ دشمن کی تیاری مکمل ہو چکی ہے اور وہ اب حملے کے لیے اجتماع کر رہا ہے، تم وقت ضائع کیے بغیر حملہ کر دو اور دشمن کو تیاری کی حالت میں ہی ختم کر دو۔ لیکن پیچھے کے انتظامات مضبوط رکھنا، قوم کو محاذ کے حالات سے بے خبر نہ رکھنا۔ اگر خدا نخواستہ شکست ہو جائے تو اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو تسلیم کر لینا اور قوم کو بتا دینا کہ شکست کے اسباب کیا تھے۔ جنگ قوم کے خون اور پیسے سے لڑی جاتی ہے۔ بیٹے قوم کے شہید اور اپاہج ہوتے ہیں، لہذا قوم کو اعتماد میں لینا ضروری ہے۔ بادشاہ کو جنگ کو بادشاہوں کا کھیلنا سمجھنا، یہ ایک قومی مسئلہ ہے، اس میں قوم کو اپنے ساتھ رکھنا۔ میں نے جس فاطمی خلافت کو معزول کیا تھا اس کے حواری ہمارے خلاف سرگرم ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ انہوں نے درپردہ اپنا خلیفہ مقرر کر رکھا ہے۔ ان کا خلیفہ العاجز تو مر گیا ہے، لیکن وہ خلافت کو اس امید پر زندہ رکھے ہوئے ہے کہ سوڈانی مصر پر حملہ کریں گے، ہماری فوج بغاوت کریں گی اور سلیبی چپکے سے اندر آ کر فاطمی خلافت بحال کر دیں گے۔ فاطمیوں کو حسن بن صباح کے قاتل گروہ کی حمایت حاصل ہے۔ میں علی بن سفیان کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں، اس کا نائب حسن بن عبداللہ اور کوتوال غیاث بلبس تمہارے ساتھ رہیں گے۔ یہ اس زمین دوست گروہ پر نظر رکھیں گے۔ فوج کی بھرتی تیز کر دو اور انہیں جنگی مشقیں کراتے رہو۔ تھوڑے ہی عرصے میں ہمیں اطلاع مل رہی ہے کہ مصر کے جنوبی مغربی علاقے سے فوج کے لیے بھرتی نہیں مل رہی۔ حسن بن عبداللہ نے کہا، یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ وہاں کے لوگ فوج کے خلاف ہوتے جا رہے ہیں، معلوم کرایا جائے کہ کیا باعث ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، میرے 2 مخبر اس علاقے میں قتل ہو چکے ہیں۔ حسن بن عبداللہ نے کہا، وہاں سے خبر لینا آسان نہیں، تاہم میں نے نئے مخبر اور جاسوس بھیج دیے ہیں، میں اپنے ذرائع سے معلوم کر رہا ہوں۔ غیاث بلبس نے کہا، مجھے شک ہے کہ اس وسیع علاقے کے لوگ کسی نئے وہم میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ یہ علاقہ دشوار گزار ہے، لوگ سخت جان ہیں لیکن عقیدوں کے ڈھیلے اور توہمات پرست ہیں۔ توہم پرستی بہت بڑی لعنت ہے۔ سلطان ایوبی نے کہا، اس علاقوں پر نظر رکھو اور وہاں کے لوگوں کو توہمات سے بچاؤ۔
3-4 روز بعد عراق کے قلعے میں بھی ایک اجلاس منعقد ہوا۔ وہ صلیبی حکمرانوں اور فوج کے اعلیٰ کمانڈروں کا اجلاس تھا۔ انہیں یہ تو معلوم تھا کہ صلاح الدین ایوبی فلسطین کا ایک قلعہ سوبک لے چکا ہے اور اب وہ عراق پر حملہ کرے گا۔ انہی سے احسان نے زیادہ پریشان کر رکھا تھا کہ اگر مسلمانوں نے عراق کو بھی سوبک کی طرف فتح کر لیا تو یروشلم کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ صلیبی جان گئے تھے کہ سلطان ایوبی سنبھل کر آگے بڑھ رہا ہے۔ وہ ایک جگہ لے لیتا ہے، فوج کی نئی بھرتی کرتا ہے اور اسے پرانی فوج کے ساتھ ٹریننگ دیتا ہے، اور جب اسے یقین ہو جاتا ہے کہ وہ اگلی ٹکر لینے کے لیے قابل ہو گیا ہے تو وہ آگے بڑھتا ہے۔ چنانچہ وہ عراق کے دفاع کو مضبوط کر رہے تھے اور باہر آ کر لڑنے کی بھی اسکیمیں بنا رہے تھے، مگر اس اجلاس میں انہیں اپنی اسکیم میں رد و بدل کرنے کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ ان کے انٹیلیجنس کے سربراہ ہرمن نے انہیں سلطان ایوبی اور اس کی فوج اور مصر کے تازہ حالات کے متعلق انقلابی خبریں دی تھیں۔ صلیبی جاسوسوں نے بہت ہی تھوڑے وقت میں عراق میں اطلاع پہنچا دی تھی کہ سلطان ایوبی اس فوج کو قاہرہ لے کے گیا ہے جو اس محاذ پر لڑی اور سوبک کا قلعہ فتح کیا تھا، اور قاہرہ میں جو فوج ہے اسے اجلت میں محاذ پر بھیج دیا گیا ہے، اور محترم سلطان نور الدین زنگی نے اپنی بہترین فوج کی کمک اس محاذ پر بھیج دی ہے، اور سلطان ایوبی کا بھائی تقی الدین دمشق سے قاہرہ پہنچ گیا ہے، جہاں وہ سلطان ایوبی کا قائم مقام رہے گا، اور سلطان ایوبی قاہرہ چلا گیا ہے، جہاں وہ غداروں اور سازشیوں کو سزائے موت دے کر محاذ کی طرف روانہ ہو گیا ہے۔ صلیبیوں کے لیے یہ خبر اچھی نہیں تھی کہ قاہرہ کا نائب ناظم مصلح الدین بھی پکڑا گیا اور غداری کی جرم میں مارا گیا۔ مصلح الدین صلیبیوں کا ایک کارآمد اور اہم ایجنٹ تھا۔ صلیبی نظام جاسوسی کا سربراہ ہرمن اجلاس کو ان تبدیلیوں سے آگاہ کر رہا تھا۔ اس نے کہا، مصلح الدین کے مارے جانے سے ہمیں نقصان تو ہوا ہے، لیکن تقی الدین کا تقرر ہمارے لیے امید افزا ہے۔ وہ بے شک صلاح الدین ایوبی کا بھائی ہے، لیکن وہ سلطان ایوبی نہیں۔ میرے تقریب کار جاسوس اسے چکر دینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ بھی امید افزا ہے کہ صلاح الدین ایوبی اور علی بن سفیان قاہرہ سے غیر حاضر ہے۔ میں حیران ہوں کہ تمہارے حساسین کیا کر رہے ہیں؟ رینالڈو نے پوچھا۔ کیا وہ دوہرا کھیل تو نہیں کھیل رہے؟ کم وقت، ابھی تک صلاح الدین ایوبی کو قتل نہیں کر سکے۔ ہم بہت رقم ضائع کر چکے ہیں۔ رقم ضائع نہیں ہو رہی ہے، ہرمن نے کہا۔ مجھے امید ہے کہ صلاح الدین ایوبی محاذ تک نہیں پہنچ سکے گا۔ اس کے ساتھ جو 24 باڈی گارڈز قاہرہ گئے ہیں ان میں 4 حساسین ہیں۔ ان کے لیے موقع آ گیا ہے۔ میں نے انتظام کر دیا ہے، وہ صلاح الدین ایوبی کو راستے میں قتل کر دیں گے۔ ہمیں کچھ فہمی میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے، فلپ آف وگسٹس نے کہا۔ یہ فرض کر کے سوچو کہ صلاح الدین ایوبی قتل نہ ہو سکا اور وہ زندہ سلامت محاذ پر موجود ہے۔ اس کے پاس اب تازہ دم فوج ہے۔ اس نے نئی بھرتی کو ٹریننگ دے دی ہے اور اسے نور الدین زنگی کی کمک مل گئی ہے۔ اس نے سوبک جیسا مضبوط اڈہ بھی حاصل کر لیا ہے، لہٰذا اب اس کی رسد قاہرہ سے نہیں آئیں گی۔ سوبک میں اس نے بے شمار رسد جمع کر لی ہے۔ اس صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں اسے موقع نہیں دینا چاہتا کہ وہ عراق کا محاصرہ کرے اور ہم محاصرے میں لڑیں۔ اب ہم محاصرے تک نوبت نہیں آنے دیں گے، ایک اور صلیبی حکمران نے کہا۔ ہم باہر لڑیں گے اور اس انداز سے لڑیں گے کہ سوبک کا محاصرہ کر لے۔ صلاح الدین صحرائی لومڑی ہے، فلپ آگسٹس نے کہا۔ اسے صحرا میں شکست دینا آسان نہیں۔ وہ ہمیں سوبک کے محاصرے کی اجازت نہیں دے گا۔ وہ ہمیں سوبک کے محاصرے کی اجازت دے دے گا مگر ہمارا محاصرہ کر لیں گا۔ میں اس کی چالیں سمجھ چکا ہوں۔ اگر تم اسے آمنے سامنے لا کر لڑا سکتے ہو تو میں تمہیں فتح کی ضمانت دے سکتا ہوں، مگر تم اسے سامنے نہیں لا سکو گے۔ بہت دیر تک بحث و مباحثہ جاری رہا اور پھر بحث و مباحثے کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ نصف فوج کو قلعے سے باہر بھیج دیا جائے اور سلطان ایوبی کی فوج کے قریب خیمہ زن کر دیا جائے اور اس کی فوج کی نقل و حرکت پر گہری نظر رکھی جائے۔ اس اسکیم میں باہر لڑنے والی فوج کی تعداد کے متعلق فیصلہ کیا گیا کہ سلطان ایوبی کی فوج سے 3 گنا نہ ہو تو دگنی ضرور ہو۔ عقب سے حملے کے لیے الگ فوج مقرر کی گئی اور پلان میں یہ بھی شامل کیا گیا کہ مسلمان فوج کی کمک اور رسد سوبک سے آئیں گی، لہٰذا سوبک اور مسلمانوں کے درمیانی فاصلے کو چھاپہ ماروں کی زد میں رکھنے کا انتظام کیا جائے۔ فوجی کمانڈروں نے کہا کہ سامنے سے اتنی زیادہ قوت سے حملہ کیا جائے کہ صلاح الدین ایوبی جم کر لڑنے پر مجبور ہو جائے۔ صلیبیوں کو دراصل اپنی بختر فوج پر بھروسہ تھا۔ اس کی بیشتر فوج ذرہ پوش تھی، سروں پر آہنی خود تھے، پیشانیوں سے ناک اور منہ تک چہرے پر
آہنی اور لوہے کے مضبوط نقابوں میں ڈھلے ہوئے ہیلمٹ تھے۔ انہوں نے اونٹوں کو بھی ذرا پوس کر لیا تھا۔ اونٹوں کے سروں پر بھی آہنی غلاف چڑھے ہوئے تھے اور پہلوؤں کے ساتھ لوہے کی پتریاں لٹکتی رہتی تھی جو تیروں کو روک لیتی تھیں۔ انہوں نے کوشش کی تھی کہ بہتر قسم کے گھوڑے حاصل کر سکیں۔ یورپی ممالک سے لائے ہوئے گھوڑے صحرا میں جلدی تھک جاتے ہیں اور پیاس سے بےحال ہو جاتے ہیں۔ صلیبیوں نے عربی قافلوں سے جو گھوڑے خریدے تھے ان کی تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی۔ انہوں نے مسلمانوں کے قافلوں سے گھوڑے چھیننے شروع کر دیے تھے۔ گھوڑے چرائے بھی تھے اور سلطان ایوبی کے گھوڑے بہتر نسل کے تھے اور عربی نسل کے یہ گھوڑے صحرائی پیاس سے بے نیاز میلوں بھاگ سکتے تھے۔ ان جنگی تیاریوں اور اہتمام کے علاوہ صلیبیوں نے نظریاتی جنگ کا محاذ کھولا تھا۔ ان کے متعلق ان کے انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر ہرمن نے رپورٹ پیش کی کہ صلاح الدین ایوبی کو مصر کے جنوب مغرب سرحدی علاقے سے بھرتی نہیں ملیں گی۔ یہ وہی علاقہ تھا جس کے متعلق سلطان ایوبی کے انٹیلیجنس کے سربراہ حسن بن عبداللہ نے رپورٹ دی تھی کہ وہاں کے لوگ اب فوج میں بھرتی نہیں ہوتے بلکہ بعض لوگ فوج کے خلاف بھی ہو گئے ہیں۔ یہ جفا کس اور جنگجو قبائل کا علاقہ تھا جس نے سلطان ایوبی کو نہایت اچھے سپاہی دیے تھے، مگر اب ہرمن کی رپورٹ سے ظاہر ہوتا تھا کہ صلیبی تقریب کار اس علاقے میں پہنچ گئے ہیں اور وہاں نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ حسن بن عبداللہ نے معلوم کرنے کے لیے اس علاقے کے فوج کے لوگ فوج کے خلاف کیوں ہو گئے ہیں، اور حسن بن عبداللہ نے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اس علاقے کے لوگ فوج کے خلاف کیوں ہو گئے ہیں 2 مخبر بھیجے تھے۔ دونوں قتل ہو گئے تھے، ان کی لاشیں نہیں ملی تھی۔ پراسراری ایک ایسی اطلاع ملی تھی کہ ہمیشہ کے لیے غائب کر دیے گئے تھے۔ وہ علاقہ جو بہت وسیع و عریض تھا جاسوسوں اور مخبروں کے لیے بہت ہی مضبوط قلعہ بن گیا تھا۔ وہاں سے کوئی معلومات حاصل ہوتی ہی نہیں تھی۔ اتنا ہی پتہ چلتا تھا کہ وہاں کے لوگ ہیں تو مسلمان لیکن توہم پرست اور عقیدے کے ڈھیلے ہیں۔ ہرمن نے تفصیلات بتائے ہوئے کہا کہ اس کا تجربہ کامیاب ہو رہا ہے اور اب وہ مصر کے تمام سرحدی علاقے میں اس طریقہ کار کو پھیلا دے گا، پھر ان اثرات کو مصر کے اندر لے جانے کی کوشش کرے گا۔ اس نے امید ظاہر کی کہ وہ مصر کے قصبوں اور شہروں کو بھی اپنے اثر میں لے لے گا۔ اس نے کہا، میں مسلمانوں کی ایک ایسی خامی کو ان کے خلاف استعمال کر رہا ہوں جسے وہ اپنی خوبی سمجھتے ہیں۔ مسلمان درویشوں، فقیروں، وظیفے اور چلہ کرنے